की मुबारक शब यानी शबे बरत में छह रकात नमाज नफल अदा की और दुआए इस्तिशाबान हम लोगों ने पढ़ी, सूरह यासीन शरीफ की तिलावत हुई, उसे हम लोगों ने समाप्त किया। इंशाअल्लाह ताला इसके सदके में अल्लाह ताला हम सबों की उम्र दराज फरमाएगा और रिस्क में बरकत होगी आमीन और पूरे साल बनाव से हिफाजत होगी आमीन। आज की शब बहुत ही अजीम है और बहुत ही अजीम है, रमजान मुकद्दस की शबे कद्र के बाद सबसे बुलंद मर्तबा आज की शब यानी शबे बरत को हासिल है। आज की शब अल्लाह ताला खुसूसी करम फरमाई करता है उम्मत मुस्लिमा पर और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस रात को इस कदर अहमद बख्शी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं और जलीलुल कद्र नबी हैं, उलुल अज़्म पैगंबर हैं, उनकी शान बहुत अजीम है। मेरे आका से पहले सबसे आखिर में वही तशरीफ लाए। मेरे बुजुर्गो दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें एजाज अता फरमाया था कि आप अंधे को आंख रख देते तो उसकी आंखें आ जाती, यानी आंखों की बीनाई आ जाती और उसे शिफा मिल जाती। कोई कोई होता उस पर हाथ फेर देते या उसे दम कर देते तो अल्लाह ताला उसके गोरों के मर्द को दफा फरमा देता। और सबसे बड़ी बात यह थी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को दम करते तो मुर्दों में जिंदगी आ जाया करती, बहुत अजीब पैगंबर थे। लेकिन एक बात याद रखिएगा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जितना भी बड़ा मर्तबा है और जितने भी मौजज़ात उन्हें हासिल थे, मेरे आका हुजूर से जदियान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिही वसल्लम की तन्हा इत्तात में सिर्फ हजरत ईसा नहीं, हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा तक 1,24,000 कमोबेश अंबिया इकराम या 2,24,000 कमोबेश अंबिया इकराम जो भी दुनिया में तशरीफ लाए, उनके जितने भी मौजज़ात को फजाइल थे, अल्लाह ताला ने मेरे आका की जात में तन्हा लिखा फरमा दिया। मेरे आका की जात बहुत अजीब है। फिलहाल हजरत ईसा अलैहि सलाम उल अज़्म पैगंबर हैं, उल अज़्म रसूल हैं। एक मर्तबा जा रहे थे, रास्ते में आप एक पहाड़ से मिले, पहाड़ की चोटी पर एक पत्थर था, उन्होंने पत्थर को देखा, बड़ी खूबसूरत नजर आया, उस पर शैदा हो गए, फिदाई हो गए, देखने लगे कितना अच्छा पत्थर, कितना खूबसूरत पत्थर, कितना हसीन पत्थर, देखने लगे अचंभे में थे, हैरत ज़दा थे। आवाज आई, अल्लाह ताला ने फरमाया, ईसा पहाड़ की इस चट्टान पर इस पत्थर को देखकर हैरत ज़दा हो, कहा जानता बहुत खूबसूरत पत्थर है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ईसा मैं इससे ज्यादा तअज्जुब खेज चीज तुम पर जाहिर करूं, इससे ज्यादा हैरत में डालने वाली चीज तुम पर जाहिर करूं। तो हजरत ईसा ने सलाम ने अर्ज किया, या मौला इससे ज्यादा हैरत अदा करने वाली कौन सी चीज है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ईसा इस चोटी पर यह पत्थर है जिसकी खूबसूरती पर तुम शैदा हो रहे हो, इस पर असा मार दो। असा मारा, पत्थर फट गया, तो पत्थर के अंदर एक बूढ़े ज़हीन शख्स अल्लाह की इबादत में मसरूफ नजर आए, जिक्र इलाही में मसरूफ थे। ये देखकर हैरत ज़दा हुए, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, देखो आप इस पत्थर के अंदर कितने दिनों से? कहा 400 साल से। कहा उसको कहाँ से मिलता है? मेरा अल्लाह देता है, मेरा मौला देता है, 400 साल से और कोई काम किया बस अल्लाह अल्लाह करता हूँ। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहने लगे, अल्लाह का इनसे ज्यादा इबादत गुजार और कौन होगा जो 400 साल से कोई काम नहीं, सिर्फ जिक्र इलाही में मसरूफ है,
ذکر خدا بندی میں مصروف ہے, صرف اللہ کے ذکر اس کی عبادت میں مصروف ہے, کوئی کام نہیں, تو اس سے بڑا عبادت گزار کوئی نہیں ہوگا, اس سے زیادہ اس کے کسی کے نام اعمال میں نیکیا نہیں ہوگی. خیر زمانوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ایسا سنو, میں نے اپنے پیارے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو ایک ایسی رات عطا فرمایا ہے کہ اس رات میں میرے محبوب کی امت عبادت اگر کر لے تو اس کی ایک رات کی عبادت جن کے کوکار بزرگ کی 400 سال عبادت سے عبادت والی رات, مغفرت والی رات, نجات والی رات, عذاب الہی سے حفاظت والی رات ہم نے عطا فرما دیا ہے. ہم کو چاہیے کہ اس رات کو اللہ واسی کی نہ گزارے, پٹاخے بازی کوئی نہ کرے, شور شرابہ نہ کرے, مسجد میں آئے عبادت کرے, گھر میں رہے عبادت کرے, اللہ توفیق دے قبرستان چلے گئے وہاں سورہ یاسین شریف پڑھ لے, اور اگر سورہ یاسین شریف نہ صحیح تو فاتحہ جس انداز سے پڑھ لے اس انداز سے پڑھ لے, خدا توفیق دے قرآن سے جو نہ پڑھتے ہیں پڑھ لے, اور پڑھ کر کے اپنے مردوں کے نام بخش دے تو مردے خوش ہو جائیں گے, اور اللہ تعالیٰ ان کی خوشی کے صدقے میں ہمیں بھی برکتوں سے نواز دے گا. ہمارے مردوں کی روحیں روایت کے مطابق آج کی رات میں اپنے گھروں پر آتی ہے, دروازے پر کھڑی ہوتی ہے, انتظار کرتی رہتی ہے میرے گھر والے مجھے کیا کہتے ہیں, تو اسی لیے ہمارے لوگ انہوں نے کہا ہمیں اچھے بنا لو, حلوہ بھی بنا لو, کیونکہ میٹھا میرے آقا کو پسند تھا. نبی دو جہاں اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے میٹھے کو بے پناہ پسند فرمایا, حلوے کا لفظ حدیث شریف میں آیا ہے, حلوہ میٹھے ہی کو کہتے ہیں. اب ہم لوگوں نے اپنے انداز میں میٹھا حلوہ شاندار بنانا شروع کیا, جب اسے کیسی خدا نے توفیق کی ویسا بنانا شروع کیا. میرے لوگوں کو دوستوں کھانا بناؤ, حلوہ بناؤ, اور اس کے بعد امید کے نام مقصد ان کے لیے مغفرت کی دعا کر دو, اپنے لیے نیک بننے کی دعا کر دو. میرے بزرگوں دوستوں, یہ عظیم رات ہے, مسجدوں کو آباد رکھیے گا اور اپنے گھروں کو بھی آباد رکھیے گا, اور اپنے قبرستان میں ہی جائیں گی ان کو قبرستان میں جانا چاہتی نہیں ہے, ان کو اپنے گھر کے جس قدر ہو سکے عبادت کرنی ہے, تو ان کو چاہیے کہ وہ آج کی رات کے بعد اپنے گھروں میں گزارے, نواز نواز رام یا شکر اسکار زیادہ سے زیادہ کریں, اور ہم نے ان کو قبرستان جانا ہے, یہ سنت مصطفیٰ ہے, یعنی ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے. آقا کائنات آج کی شب میں قبرستان گئے ہیں, اس لیے ہم بھی اپنے پیارے مصطفیٰ کی خوشنودی کے لیے اور سنت کی ادائیگی کے لیے قبرستان جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرمائے.